बस जिस चीज पे उन्होंने पाबंदी लगाई है उसको हमने ये ब्लैक कब आया है, अब ब्लैक नहीं है तो कहूंगी कि इस्लामोफोबिया तो बात की बात है। सबसे अहम बात यह है कि मुसलमानों के दिल में जज्बा ईमान ही नहीं रहा और गैरत ही खत्म हो चुकी है, जिसकी वजह से वो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। मुसलमानों के दिल में गैरत हो, इस्लाम हो, किसी को स्पेसिफिकली नहीं, हम और आप, हम सभी इन्हीं में शुमार होते हैं। हम में से कोई भी इस हद तक हिम्मत नहीं करता कि हम स्टैंड ले सकें किसी चीज़ के बारे में, ओपनली डिस्कस कर सकें, क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग यूरोपियन कंट्रीज के अंडर हैं और हम लोग उनसे अभी तक उनकी गुलामी कर रहे हैं। दरअसल गलत है। लोगों को वही करना चाहिए जैसे वो चलते आ रहे हैं। क्या करना मारते जो कि शुरू से चलता आ रहा है ना, आजकल की हुकूमत ने कभी नोट किया है ना वो करेगी। हम ऐसे के ऐसे ही रहेंगे, जिसने जो करना है वो कर ले, जिसने जो करना, जैसी मर्जी हुकूमत ले आए, जैसे मर्जी रूल बैन कर ले, उठा ले, जो मर्जी कर ले, हमने वैसे करना है। हम बाया भी पहनेंगे, हम हिजाब भी करेंगे, हम सब कुछ करेंगे। मारना है तो मारते, नो इशू। बात आपने नहीं किया हुआ। आहो यार, ऐसे सारा इस्लाम सिर्फ पर्दा ही है? नहीं, सारा इस्लाम पर्दा नहीं है। आपकी गैरत भी होती है, कुछ हया भी होती है, लेकिन ये नहीं करना चाहिए कि आप जो है अबाए को जो है बिल्कुल ही मना कर दें। मिला था, मैंने तो बाजार आना था, अबाया तो मैं आपको बताऊं, तहरीक ये भी चलनी चाहिए कि अबाए के ऊपर बाल भी नजर ना आए। अथॉरिटी, ये तो सबको पता है। जब मेजॉरिटी नहीं कुछ करेगी तो भाई हम क्या कर सकते हैं? आप ही बता दो। रह गए हैं, इस्लाम के खिलाफ कोई बात होती है 2 दिन एहतजाज किया जाता है, बैठ जाते हैं। सॉरी टू से, ये सारे मामला जो हैं हम लोगों को उनके बारे में पता हो ना पता हो, 2 दिन हम लोग खड़े होते हैं, बातचीत करते हैं, हॉट टॉपिक रहता है, तीसरे दिन हम सारे अपनी जिंदगी के खुशी कमी के मामला में मसरूफ हो जाते हैं। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं आपकी होस्ट निम्रा, आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं, ताजिकिस्तान ने एक और बहुत बड़ा झटका दे दिया है। जहां हमने बहुत सी खबरें की कि ताजिकिस्तान ने हिजाब बैन कर दिया, बुरखा बैन कर दिया है, दाढ़ियां बैन कर दी है, जुमे की नमाज बैन कर दिया है, वहां पर उन्होंने काले रंग का लिबास भी बैन कर दिया है। वो सील कर रहे हैं उन दुकानों को जहां पर काला रंग बिक रहा है। बहुत सी ऐसी रिस्ट्रिक्शंस लगाई हैं जो कि बिल्कुल इस्लाम के अगेंस्ट है। 35+ उन्होंने एंटी इस्लामिक लॉज बना डाले हैं अपनी कंट्री में, और साथ ही साथ वो ये कह रहे हैं कि हमारे लिए हमारी कल्चर फर्स्ट है, हमारी कंट्री फर्स्ट है, रिलीजन फर्स्ट नहीं है। उनका ये कहना है कि हम ताजिकिस्तान के कल्चर को जिंदा करना चाहते हैं, इसीलिए हम ये सब इकदामात कर रहे हैं। इस बारे में पाकिस्तानी अवाम के रिव्यूज लेंगे कि ताजिकिस्तान क्या अपने आप को एक नॉन इस्लामिक स्टेट डिक्लेयर करने के चक्कर में है, क्या वजह क्या है इसके पीछे की, क्या वजूहात है। लेते हैं अवाम के रिव्यूज, मिलते हैं वीडियो के एंड पे। बेसिकली तो ये बिल्कुल उनकी बात हमारे मानने लायक है ही नहीं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारा जो कल्चर है वो तो अबाया को, नमाज को सबसे पहले हम अपने दीन को प्रेफर करते हैं, उसके बाद हम अपने आप को एक ह्यूमन कहते हैं, एक पाकिस्तानी कहते हैं, ठीक है। पहले हम अपने इस्लाम को फॉलो करेंगे, फर्दर देन वी आर पाकिस्तानी। सो मेरे लिहाज से तो इट्स नॉट गुड फॉर अस। अच्छा, पहले हम कहते हैं हम मुसलमान हैं, हमारे लिए इस्लाम फर्स्ट है, बाद में हम पाकिस्तानी। तो शरिया यहाँ पर है ही नहीं, और यहाँ पर हर कोई इस्लाम का नाम ही लेकर तो फ्रॉड कर रहा है। ये बात तो बिल्कुल अच्छी नहीं है, बल्कि जो हमारे जो सियासतदान हैं, बेसिकली कहा जाता है कि जैसा आपका हुक्मरान होता है ना मुल्क का, तो आगे आपकी राया भी वैसे ही होती है। तो जहाँ पे हुक्मरान ही ठीक नहीं होंगे ना, तो वहाँ पे फिर आपकी राया भी इसी तरह ही करेगी, फ्रॉड करेगी, स्कैम्स करेगी। सो बस ठीक है, हम तो रह ही रहे हैं पाकिस्तान में, एंड दैट्स इट। कहते हैं हमारे लिए रिलीजन फर्स्ट है, नेशनैलिटी बाद में है। ताजिकिस्तान इसके उलट कह रहा है। वो कह रहे हैं हम अपने कल्चर को खतरे में नहीं डालेंगे, वो कह रहे हैं हमारे लिए सबसे पहले हमारा कल्चर है। इसलिए उन्होंने बहुत सी चीजों को बैन कर दिया है। जो औरतें वहां पर ब्लैक कलर का अबाया या ओवरऑल अबाया भी पहनती थी, उनको कहा कि ये हमारा कल्चर नहीं है, अरब के कल्चर में मत घुसो, हम सिर्फ अपने कल्चर को ही प्रमोट करेंगे। हिजाब बैन, दाढ़ी बैन, 35 से ज्यादा इस्लामिक लॉज को उन्होंने खत्म कर दिया है। क्या कहेंगी? मैं तो यही कहना चाहूंगी कि हमें इसके खिलाफ एक एक्शन लेना चाहिए। बीइंग अ मुस्लिम, नॉट बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ मुस्लिम, हमें इसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। हमारे हमारी हुकूमत है, जो इस टाइम हमारे लीडर्स चल रहे हैं, उनको चाहिए कि वो इस चीज़ पर एक्शन लें, बात करें, क्योंकि आवाज़ उठाएंगे सो हमारा कल्चर मजीद, क्योंकि ये अबाया पहनना कोई गुनाह की बात नहीं है, दाढ़ी रखना कोई गुनाह की बात नहीं है।
تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان سے اس ٹاپک پہ بات کریں, اس کے خلاف ایکشن لیں. ہمیں ایکشن لیں گے. ایکشن لینا چاہیے. ہمیں اپنے ابایا کو مطلب مزید ابھار کے دکھانا چاہیے کہ بھائی نہیں, پرسنالٹی تو ابایا میں ہے. پاکستان کی تمام خواتین ابایا اوڑھتی ہیں؟ نہیں, ایسا نہیں ہے, بالکل نہیں. ان کو کیسے کہہ سکتے ہیں پھر؟ بس ہمیں پہلے اپنے آپ کو درست کرنا پڑے گا, پھر ہمیں کہیں اور جا کے ایکشن لینا پڑے گا. تو میں تو ابایا پہنتی ہوں, اینڈ آئی لو ابایا. سو میں باقی لیڈیز کو بھی یہی مشورہ دوں گی کہ وہ ابایا پہن کے گھوما کریں. یہ اچھی چیز ہے, ناٹ اے بیڈ تھنگ. ابایا پہننا نہ پہننا خیر یہ تو ہر کسی کی پرسنل چوائس ہے, بیکاز ایوری سٹیزن از فری ان پاکستان. تو اچھا, لیکن یہ تو ایک الگ بات ہوگی. ہم بات کر رہے تھے تاجکستان پر. اگر فرانس کے اندر کچھ ہو ہم کہتے ہیں اسلاموفوبیا ہے, جرمنی کے اندر کچھ ہو ہم کہتے ہیں اسلاموفوبیا ہے, پڑوسی دیش میں کچھ ہو ہم کہتے ہیں اسلاموفوبیا ہے. تاجکستان 98% مسلم آبادی رکھنے والا تمام کے تمام اسلامک رولز کو سائڈ پر کر رہا ہے. آپ اس کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ یہاں پر ہمیشہ یہ تو بولا جاتا ہے کہ ہم نے جہاد کرنا ہے. مسلم کنٹریز میں اتنا کچھ ہو رہا ہے, وہاں پر جہاد کا اعلان کیوں نہیں ہوتا؟ اب I don't know, I don't have any answer. اچھا سننے سے, کیا تاجکستان ایک نان اسلامک اسٹیٹ بن رہا ہے یا سیکولر اسٹیٹ بن رہا ہے؟ بالکل, یہ نان اسلامک اسٹیٹ بن رہا ہے, اینڈ دیٹس ناٹ گڈ فار اس. کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ جب ایک چیز کی پابندی ہمارے ملک میں ہی نہیں ہے نا, پاکستان میں ہی نہیں ہے کہ ابایا نہیں پہنا. اب دیکھیں نا, ہمارے ایک لیڈر تھے جو اب جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ کہتے تھے کہ میں نے خود ایک نان مسلم سے شادی کی تھی. واو, بالکل ٹھیک ہے. تو وہ اب کیا, وہ کہتے تھے کہ میں پاکستان کو ریاست مدینہ بناؤں گا نان مسلم سے شادی کر کے. بالکل. تو اٹس ناٹ, میرے لحاظ سے تو یہ بالکل اچھی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو انہوں نے بات کہی پاکستان کی نہیں ہو رہی, اس ہمارے کلچر کی ہو رہی ہے نا, کہ انہوں نے بولا کہ بھائی میں ریاست مدینہ بناؤں گا. تو ریاست مدینہ ایسے تو نہیں چلے گی نا کہ جینز اور شرٹ پہن کے آپ ویسٹرن ڈریسنگ کر کے آپ باہر نکل جائیں اور بال کھلے چھوڑ دیں. تو یہ ابایا ایک اچھی چیز ہے. جب ہماری اپنی کنٹری میں یہ چیز نہیں ہے تو پھر وہ جو ادر کنٹری ہے اوبویسلی وہ تو اس چیز پہ پابندی لگائے گی. بینگ اے مسلم ہمیں ابایا ہم ویئر کریں گے تو ہمیں دیکھ کے دوسرے کلچر بھی اس چیز کو پک کریں گے نا. سارے لوگ ہمیں فالو کر رہے ہیں, ہم اکیلے کو. بس ہمیں کرنا چاہیے, ہمیں اپنے ملک میں یہ تہذیب چلانی چاہیے کہ سب عورتیں جو ہے وہ ابایا پہنے, تاکہ ہمیں دیکھا دیکھی بقایا بھی پہنے. جو وہ پابندی تحریک چلائیں گے, آپ کو لگتا ہے سب لوگ مان لیں گے؟ اسلام کے اندر تو کوئی جبر نہیں ہے. تو اگر ہم تحریک چلا رہے ہیں, اس کا مطلب ہے ہم جبرن سب کو جو ہے وہ ایک چیز کے لیے مائل کر رہے ہیں. جدوجہد کرنی پڑے گی. تو محنت میں تو کوئی آڑ نہیں ہے, ہم جدوجہد کریں گے تو لوگ اس چیز کی طرف آ بھی جائیں گے. اپنے آپ پہ کانفیڈینس ہونا چاہیے. ابایا پھیلا سکتے ہیں, پھیلا سکتے ہیں. پھیلانے سے کیا ہوگا؟ دیکھیں میں ابایا کو اپوز نہیں کر رہی ہوں, میں تو ابھی بھی کہہ رہی کہ جو لوگ ابایا پہنتے ہیں میں ان کی بھی رسپیکٹ کر رہی ہوں, جو نہیں پہنتے میں ان کی بھی رسپیکٹ کر رہی ہوں. پرسنلی آئی ڈونٹ ہیو اینی ایشو کسی نے ابایا پہنا ہے یا نہیں پہنا. لیکن جب آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ تحریک چلانی ہے تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ جب ہمارے ملک میں ایک ابایا کی پابندی ہوگی تو ہم ادر کنٹری کو جب کہیں گے نا کہ بھائی آپ اس چیز کو بین کیوں کر رہے ہیں, آپ اس کو چلنے دیں, تو صرف بات ہمیں وہ یہ بات نہیں کر سکیں گے. پھر وہ ہمیں نہیں کہہ سکیں گے آپ کی اپنی کنٹری میں کیا چل رہا ہے. داڑھی بھی بین کیا, داڑھی کی بھی تحریک چلائے. اب کالا کپڑا بھی بین کیا, کالے کپڑے کی تحریک چلائے. انہوں نے جمعے کی نماز بھی بین کی ہے. تو جہد کرنی پڑے گی نا, محنت کرنی پڑے گی. جدوجہد کرتے سے وہ لوگ سدھر جائیں گے. مشورہ تو یہی ہے کہ بھائی سب مل کے جدوجہد کرے, ایک عورتوں کی ریلی رکھ لے جس میں ابایا ہو اور بلیک کلر کا ابایا ہو, ناٹ اینی ادر کلر آف ابایا. ابایا نہیں کھلایا جائے گا اگر کسی اور کلر میں ہوگا تو. بس بلیک ابایا ہو, بس جس چیز میں انہوں نے پابندی لگائی ہے اس کو ہم نے, یہ بلیک ابایا ہے. اب بلیک نہیں ہے تو یہ بلیک ابایا. بس اب کیا کروں, مجھے اب یہ جو ملا تھا, میں نے تو بازار آنا تھا ابایا تو میں آپ کو بتاؤں تحریک یہ بھی چلنی چاہیے کہ ابایا کے اوپر بال بھی نظر نہ آئے. میرے آ رہی ہے. اسلام کو فالو کرنا تو صحیح سے کرو, صحیح سے کرو. لیکن مشورہ تک تو یہی ہے, اچھی بات تو ایک اچھی بات پھیلانا تو ثواب کا کام ہے. تو آپ بھی تین دنیا ساتھ ساتھ لے کر چلیں نا, ساتھ ساتھ لے کے چلیں, اور بس اس چیز کو ذرا ان کو نہیں بین وغیرہ کرنا چاہیے. ہمیں اس چیز کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے. ہر کسی کو بین نہیں کرو, آپ آزادی دے دو ہر کسی کو. دے دو کہ جو بین کر رہے ہیں تو جو لڑکیاں کرنا چاہتی ہیں پھر وہ بھی رہ جاتا ہے. ہماری کنٹری سائڈ نے تو ان کی کسی بھی کلچر پہ یا کسی بھی ایسی چیز پہ, ان کی فیمیلز پہ, ان کے میلز پہ پابندی نہیں لگائی. تو فیمیلز پہ فیمیلز, بھائی ہم اسلامک کنٹری کی بات کر رہے ہیں. تو وہی کہہ رہی ہوں نا کہ کوئی ادر کنٹری اگر ہمارے ملک میں آ جاتی ہے تو ہمارے ملک نے, ہمارے لیڈرز نے تو کسی چیز پہ پابندی نہیں نا لگائی ہوئی. ٹھیک ہے, سب ویئر کرتے ہیں, آزادانہ ماحول ہے, ہر کوئی اپنی مرضی سے اپنی زندگی جیے, تو باقیوں کو بھی یہ چاہیے. تھینک یو سو مچ.
ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। दाढ़ी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है, उसको फॉलो करना है। और दाढ़ी रखना या ना रखना, इसमें तो कोई भी इस तरह की रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए कि मुसलमान रख सकते हैं या नॉन मुस्लिम रख सकते हैं। कितने ज्यादा नॉन मुस्लिम ऐसे हैं जो कि, बल्कि आजकल देखा जाए तो दाढ़ी एक ट्रेंड बना हुआ है, हर कोई इसको फॉलो कर रहा है, चाहे यूरोपियन कंट्रीज में हो या कोई भी इसको फॉलो कर रहे हैं। लेकिन अगर आप इसको स्पेशली किसी भी चीज को आप खास तौर पे अबाया या फिर दाढ़ी वगैरह को आप सिर्फ इस चीज में लेके आ जाएं कि ये मुसलमान हैं और आप ये नहीं कर सकते, तो वो तो एक गलत बात है। 35 से ज्यादा उन्होंने इस्लामिक लॉज को बैन कर दिया है। इस्लामिक लॉज तो आप एक दो भी बैन करेंगे तो नुकसान उठाएंगे, 35 से ज्यादा बैन कर दिया तो फिर आप खुद सोच लें कितना खसारा उठाएंगे। इसके बारे में क्या कहेंगे? फ्रांस में कुछ होता है, हम कहते हैं इस्लामोफोबिया। जर्मनी में कुछ होता है, हम कहते हैं इस्लामोफोबिया है। कहीं स्विट्जरलैंड में कुछ होता है, हम कहते हैं इस्लामोफोबिया। तो मुस्लिम कंट्रीज के अंदर जो हो रहा है उसको क्या कहेंगे आप? उसको खैर किसी भी चीज को इस्लामोफोबिया कहने से पहले तो मैं यही कहूंगी कि मुसलमानों के अंदर गैरत या फिर ईमान ही सो चुका हुआ है। मैं इन सब में तो पहले यही कहूंगी कि इस्लामोफोबिया तो बात की बात है। सबसे अहम बात यह है कि मुसलमानों के दिल में जज्बा ईमान ही नहीं रहा और गैरत ही खत्म हो चुकी है, जिसकी वजह से वो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। मुसलमानों के दिल में गैरत हो, इस्लाम हो, किसी को स्पेसिफिकली नहीं, हम और आप, हम सभी इन्हीं में शुमार होते हैं। हम में से कोई भी इस हद तक हिम्मत नहीं करता कि हम स्टैंड ले सकें, किसी चीज के बारे में ओपनली डिस्कस कर सकें, क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग यूरोपियन कंट्रीज के अंडर हैं और हम लोग उनसे अभी तक उनकी गुलामी कर रहे हैं। आप हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।